डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास की कंप्यूटर साइंस में हम 4th चैप्टर पढ़ रहे हैं। आज का हमारा टॉपिक है साइबर क्राइम्स और ये पेज नंबर 90 पे है। आप देखिए टाइटल 4.5 साइबर क्राइम। तो साइबर क्राइम से मुराद हमें मालूम है जुर्म है। तो साइबर क्राइम से मुराद ऐसा जुर्म है, ऐसा क्राइम है जिसमें कंप्यूटर नेटवर्क या कंप्यूटर या इसी तरह की कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इस्तेमाल की जाए, उसको हम कहते हैं साइबर क्राइम। तो ये बताया गया है कि इंटरनेट एक बड़ा हैरानकुन एक टूल है जो कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल होता है, जिससे यूज़र जो है बड़ी जल्दी दूर बैठे हुए किसी फ़र्द से रब्ता कर सकता है। लेकिन बदकिस्मती से जहाँ इसके कम्युनिकेशन के लिहाज से इतना फ़ायदा है, वहाँ क्रिमिनल माइंडेड लोगों के लिए ही ये उतना ही उसको भी फ़ायदा पहुंचाता है कि वो क्राइम भी कर सकते हैं। तो यही कम्युनिकेशन जो है, द सेम कम्युनिकेशन इज़ आल्सो ए ग्रेट टूल फॉर क्रिमिनल्स। तो जराइम पेशा लोगों के लिए भी ये एक बहुत बड़ा टूल है। तो हम देखते हैं साइबर क्राइम की डेफिनेशन क्या दी गई है। ए क्राइम इन विच कंप्यूटर नेटवर्क और डिवाइसेस आर यूज्ड इज़ कॉल्ड अ साइबर क्राइम। तो ऐसा क्राइम जिसमें कंप्यूटर नेटवर्क या डिवाइसेस इस्तेमाल की जाएं उसे साइबर क्राइम कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, तो ये उसकी टाइप्स हैं। साइबर क्राइम मुख्तलिफ़ किस्मों का हो सकता है, उसमें से चंद एक टाइप्स यहाँ दी गई है। नंबर 1, आइडेंटिटी थेफ्ट, यानी शनाख्त की चोरी। शनाख्त से मुराद आपका यूज़र नेम, आपका पासवर्ड, ये चीज़ें हैकर चोरी करके तो उससे आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। वन कॉमन फॉर्म ऑफ साइबर क्राइम इज़ आइडेंटिटी थेफ्ट। आइडेंटिटी यानी शनाख्त की चोरी एक बड़ा आम सा साइबर क्राइम है। हैकर्स में यूज़ फेक ईमेल्स टू ट्रैप समवन टू गिव पासवर्ड एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन। तो वो फेक ईमेल्स हैकर्स जो हैं वो सेंड करते हैं ताकि आपका पासवर्ड और अकाउंट इंफॉर्मेशन या यूज़र इंफॉर्मेशन तक एक्सेस हासिल कर सकें। ट्रांजैक्शन फ्रॉड, तो ट्रांजैक्शन लेन देन के सिलसिले में फ़्रॉड। सिंपल फाइनेंशियल फ्रॉड इज़ अनदर कॉमन क्राइम इन द ऑनलाइन एरिना। ऑनलाइन के शोबे में, ऑनलाइन में क्या है कि ये भी एक कॉमन क्राइम है, आम जुर्म है, लेन देन का, पैसों का फ्रॉड। अ स्कैमर में ऑफर एन आइटम फॉर सेल थ्रू एन ऑक्शन साइट with no intention of delivering once she receives payment। स्कैमर का मतलब होता है फ्रॉड करने वाला आदमी या फ्रॉड की स्कीम में शामिल होने वाला कोई फ़र्द, उसको कहते हैं स्कैमर। तो स्कैमर ऑफ़र करता है किसी ऑक्शन वाली साइट से, यानी किसी ट्रेड की साइट पे, चीज़ें बेचने वाली साइट पे वो ऑक्शन करता है, किसी चीज़ को सेल करता है। जब उसे पैसे वसूल हो जाते हैं, ही या शी को, तो वो मेल भी हो सकता है, फ़ीमेल भी हो सकती है, तो उसकी इंटेंशन, उसका इरादा वो चीज़ भेजने का नहीं होता। नो इंटेंशन ऑफ डिलीवरिंग, उसका वो चीज़ डिलीवर करने का इरादा नहीं होता। तो ये एक फ्रॉड है। अल्टरनेटिवली अ क्रिमिनल माइट परचेज एन आइटम फॉर सेल यूजिंग अ स्टोलन क्रेडिट कार्ड। हो सकता है क्रिमिनल ऐसा भी कर सकता है कि चोरी किया हुआ क्रेडिट कार्ड जो है उससे कोई चीज़ परचेज भी कर सकता है। तो ये भी एक फ्रॉड है। इट इज़ आल्सो पॉसिबल टू बाई समथिंग फ्रॉम ओन क्रेडिट कार्ड, कि अपने क्रेडिट कार्ड से किसी चीज़ को भी ख़रीदा जा सकता है, बट देन रिपोर्टिंग द कार्ड स्टोलन, और उसके बाद रिपोर्ट कर दी जाए कि कार्ड चोरी हो गया। दिस इज़ अ ट्रांजैक्शनल फ्रॉड इफ़ द कार्ड होल्डर क्लेम्स चार्ज बैक। और अगर कार्ड रखने वाला शख्स जो है वो क्लेम करे कि मेरा कार्ड चोरी हो गया, इसलिए ये चीज़ तो मैंने नहीं मंगवाई, मुझे ये पैसे वापस किए जाएं, वो क्लेम करता है चार्ज बैक की, तो ये भी एक फ़्रॉड है।
تو ان سب قسموں کے فراڈ کو ہم کہتے ہیں ٹرانزیکشن فراڈ۔ ایڈوانس فی فراڈ، یہ بھی فراڈ کی ایک قسم ہے کہ کوئی چیز نکلتی ہے کہ جی کوئی ای میل آتی ہے کہ جی آپ کا یہ انعام نکلا اور اس کے لیے اتنی انیشیل رقم بھیجی جائے تاکہ ہم آپ کو یہ بھیج سکیں۔ Sometimes the hackers congratulate you upon winning a big prize and ask you pay a small amount in advance so that the prize can be dispatched۔ کہ بعض اوقات آپ کو ایسے ای میل بھیجتے ہیں کہ آپ کا بہت بڑا انعام نکل آیا ہے اور ہم آپ کو یہ انعام بھیجنا چاہتے ہیں، ڈسپیچ کرنا چاہتے ہیں، تو ہمیں اتنی اماؤنٹ جو ہے وہ بھیجیں، انیشیل اماؤنٹ۔ بڑی تھوڑی سی وہ اماؤنٹ ہوتی ہے، مثلا 1000-2000 روپے آپ جمع کرائیں تاکہ وہ انعام آپ کو بھیجا جائے۔ آپ کا پلاٹ نکل آیا، پلاٹ کے ڈاکومنٹس ہم آپ کو بھیجنا چاہ رہے ہیں، تو آپ 5000 روپیہ جمع کرائیں۔ دس از اے کامن ٹائپ آف سائبر کرائم، تو یہ عام قسم ہے سائبر کرائم کی۔ دا لور آف ایزی ویلتھ ہیز فاؤنڈ مینی وکٹمز آف دیز فراڈس۔ تو جو آسانی سے دولت کمانا چاہتے ہیں وہ بڑی جلدی اس میں ٹریپ ہو جاتے ہیں، اس کے وکٹم، اس کے شکار ہو جاتے ہیں اس فراڈ کے، کہ جی ہمیں تو بیٹھے بیٹھے پلاٹ مل رہا ہے، چلو 5000 جمع کرانے میں کیا حرج ہے، تو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ یہ 5000 ان کے ضائع چلے جائیں گے۔ ہیکنگ، another سائبر کرائم از دا پریکٹس آف ہیکنگ۔ تو ہیکنگ جو ہے یہ بھی فراڈ کی یا سائبر کرائم کی ایک شکل ہے۔ illegally accessing someone else's computer، کسی اور کے کمپیوٹر کو غیر قانونی طریقے سے ایکسیس کرنا یعنی اس تک پہنچنا۔ This happens mostly when you download some file from internet and execute it without knowing details۔ یہ عام طور پہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ انٹرنیٹ سے کوئی فائل ڈاؤن لوڈ کرتے ہو اور یہ جانے بغیر کہ اس کی تفصیلات کیا ہیں، آپ اس فائل کو ایگزیکیوٹ کرتے ہو یعنی اس فائل کے مطابق عمل کرتے ہو یا اسے رن کرتے ہو۔ A software installed in your computer connects someone else to your computer without your permission۔ تو وہ اصل میں اس فائل کے ساتھ جڑی ہوئی کوئی ایسی انفارمیشن ہوتی ہے جو آپ کے کمپیوٹر میں انسٹال کسی سافٹ ویئر کا ایسے فرد سے لنک کر دیتی ہے جس کو آپ نے اجازت نہیں دی ہوتی اپنے کمپیوٹر تک رسائی کی۔ The aim is to gather information about a person or organization sometimes without their knowledge۔ تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے اس لنک کا، کہ اس فرد کے بارے میں یا کسی آرگنائزیشن کے بارے میں انفارمیشن حاصل کرنا بغیر علم میں لائے ہوئے۔ دس ٹائپ آف سافٹ ویئر از کالڈ اسپائی ویئر۔ اس قسم کے سافٹ ویئر کو اسپائی ویئر کہا جاتا ہے۔ پائریسی، پائریسی از آلسو اے ٹائپ آف سائبر کرائم۔ پائریسی بھی یعنی غیر قانونی کاپی۔ پائریسی کا لفظی مطلب ہم یہ کر سکتے ہیں غیر قانونی، بلکہ یہ ہم نے پہلے ڈسکس بھی کیا ہے کہ یہ بھی ایک سائبر کرائم ہے۔ ڈیٹیلز اباؤٹ پائریسی آلریڈی ڈسکسڈ ان سیکشن 4.1.1، تو اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ پیج نمبر 75 پہ دیکھیں، ہم یہ پہلے پڑھ چکے ہیں۔ پائریسی مینس میکنگ اللیگل کاپیز، غیر قانونی کاپیاں بنانا کسی بھی چیز کی۔ یہ کاپیاں کس کی ہو سکتی ہیں؟ اٹ کین بی اے بک، سافٹ ویئر، مووی، پوئٹری، پینٹنگ، ہاؤس آرکیٹیکچر اور اینی ادر ورک پروٹیکٹڈ بائی کاپی رائٹ لا۔ کاپی رائٹ لا کے تحت جس کو تحفظ حاصل ہو اس کی بغیر اجازت کے غیر قانونی طور پہ کاپی بنانا یعنی اس کی نقل تیار کرنا۔ وہ کتاب بھی ہو سکتی ہے، سافٹ ویئر ہو سکتا ہے، فلم ہو سکتی ہے، شاعری، پینٹنگ، کسی گھر کا ڈیزائن، آرکیٹیکچر، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ ٹاپک ہمارا کمپلیٹ ہوا اور اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ چیپٹر بھی کمپلیٹ ہوا۔ اب ہم مارک کریں گے ہوم ورک۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کا ہوم ورک ہے ڈیفائن سائبر کرائم، واٹ آر ڈفرینٹ ٹائپس آف سائبر کرائم۔ تو سائبر کرائم کی ڈیفینیشن کریں اور اس کی مختلف قسمیں کون کون سی ہیں یہ بھی بیان کریں یا بتائیں۔ تو اس کو ہم بک پہ مارک کریں گے۔ آج میں آپ کو پکچر سینڈ نہیں کروں گا بلکہ آنسر بک پہ مارک کریں گے۔ جی، اس کے آنسر کے لیے سب سے پہلے آپ یہ ہیڈنگ لکھیں گے سائبر کرائم، اس کے بعد یہاں سے مارک کریں گے اے کرائم ان وچ کمپیوٹر نیٹ ورک اور ڈیوائسز آر یوزڈ از کالڈ سائبر کرائم، یہاں تک۔ اور یہاں آپ ہیڈنگ دیں گے ٹائپس آف
साइबर क्राइम, ये हेडिंग होगा। नंबर 1 आइडेंटिटी थेफ्ट, ये सारा लिखना है। ट्रांजैक्शन फ्रॉड, ये भी सारा लिख लें लॉन्ग आंसर के तौर पे। एडवांस फ़ी फ्रॉड, ये भी सारा। हैकिंग, ये आप लिखेंगे यहाँ तक। दिस हैपन्स मोस्ट व्हेन यू डाउनलोड सम फाइल फ्रॉम इंटरनेट एंड विदाउट नोइंग डिटेल्स, यहाँ तक इतना ही काफ़ी है। उसके बाद आप लिखेंगे पायरेसी। पायरेसी को यहाँ तक लिखेंगे। पायरेसी इज़ आल्सो ए टाइप ऑफ ए साइबर क्राइम। और उसके बाद आप पेज नंबर 75 पर चले जाएंगे। पेज 75 पर, ये नहीं लिखना। अब यहाँ से लिखना है। हेडिंग एक दफ़ा पीछे आप दे चुके हैं। पायरेसी मीन्स मेकिंग इलीगल कॉपीज़, यहाँ तक आपने कॉपीराइट लॉ तक यहाँ तक आपने लिखना है। तो ये आपका एक लॉन्ग आंसर कंप्लीट हो जाएगा। और इसके छोटे छोटे हिस्से शॉर्ट आंसर के तौर पे भी आ सकते हैं। मसलन व्हाट इज़ मीन्ड बाय पायरेसी, ये हम पहले वैसे कर चुके हैं, तो यही आंसर उसका होगा कि पायरेसी से क्या मुराद है। मसलन हम ये सवाल कर सकते हैं शॉर्ट आंसर के तौर पे, व्हाट डू यू मीन बाय आइडेंटिटी थेफ्ट, व्हाट डू यू मीन बाय ट्रांजैक्शन फ्रॉड। तो इस तरीके से हर हेडिंग जो है एक शॉर्ट आंसर बन सकता है। तो इन सारे शॉर्ट आंसर्स को जोड़ें तो एक लॉन्ग आंसर बन जाएगा। तो इसको अभी एक लॉन्ग आंसर के तौर पे ही आपने करना है। तो इंशाल्लाह ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ। हम छोटी छोटी चीज़ें एक्सरसाइज और बीच में से कुछ लॉन्ग आंसर हम पीछे से जो टॉपिक छोड़े हैं वो देखेंगे। तो इंशाल्लाह ये 1 या 2 दिन में हमारा चैप्टर बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। तो अपना ख्याल रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।